रहमान अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। सबसे अहम मामला मखसूस नशिस्तों का। आज मखसूस नशिस्तों के मामले पर फिर से समाअत हुई, लेकिन ये समाअत बड़ी मुख्तसर रही, कोई ज़्यादा समाअत चल नहीं सकी। हमने जो सोचा हुआ था कि ये आज समाअत होगी, किसी हद तक मामला जो है वो अपने सिमटने की तरफ जाएगा, लेकिन आज मुख्तसर समाअत हुई और उसकी वजह जो है वो तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसल जो है उनकी जानिब से वही पुराने ताख़ीरी हरबे थे। उनकी तो कोशिश थी ये मामला 3 हफ्तों के लिए मुलतवी हो जाए, लेकिन भला हो जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान का, जिन्होंने कहा कि नहीं 3 हफ्तों के लिए तो नहीं। बहरहाल तहरीक इंसाफ, सुन्नी इत्तेहाद कौंसल और दीगर जो वकील हैं उनकी जानिब से ले तो लाल के बाद ये मामला चला गया 13 मई तक के लिए, यानी कि अगले हफ्ते मंगल के रोज़ इस मामले पर फिर से समाअत होगी। आज जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान की सरबराही में 11 रुकनी, ये बड़ा इम्पोर्टेंट है, 11 रुकनी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने समाअत की और उसमें 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहब नहीं थे। वो कौन है? जस्टिस आयशा मलिक और दूसरे जस्टिस अकील लवासी। यस, जस्टिस अकील लवासी। तो ये क्यों नहीं थे? हमारे बहुत सारे दोस्तों ने और ख़ासकर यूट्यूबर्स ने, जिनके कमर्शियल इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा हैं, जो झूठ और इफ्तरा को यूट्यूब पे बेच के अपनी कमाई का जिन्होंने इसको ज़रिया बनाया हुआ है, उनकी जानिब से मुसलसल कल से ये प्रोपेगंडा किया गया कि 2 जजेस को जो है वो निकाल बाहर फेंका। जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी, चूँकि वो इख्तलाफ कर रहे थे, उनको इन्होंने बेंच से अलग कर दिया, उठा के बाहर फेंक दिया। पता नहीं ज़मीन व आसमान के कुलाबे मिला के जो है वो एक परसेप्शन मैनेजमेंट बना रहे थे, लेकिन हकीकत डिफरेंट है। हकीकत क्या है आपको पता होना चाहिए, होगा बल्कि बहुत सारों को, जो ख़ासकर कल यहाँ पे कोर्ट के अंदर थे उनको तो ज़्यादा अदराक होगा। हकीकत सिर्फ इतनी सी है कि इन मुअज़्ज़ज़ जज साहबान ने कहा कि कुछ भी हो जाए, हम मंसूर अली शाह वाले 8 जजेस वाले जो फ़ैसला है उसी को मनोअन तस्लीम करते हैं, उसके ख़िलाफ़ किसी किस्म की कोई नज़रसानी दरख्वास्त को कबूल ही नहीं करते। तो उन्होंने क्या किया कि जो नज़रसानी दरख्वास्तें दायर हुई, 7-8 जो नज़रसानी दरख्वास्तें हैं इस टाइम, उन्होंने इन सारी दरख्वास्तों को रिजेक्ट कर दिया, डिसमिसल की तरफ चले गए, मुस्तरद कर दिया और कहा हम इस पर अपना इजाफी नोट लिखेंगे, अपना राय देंगे, वजूहात देंगे। तो बात यह है 11 जजेस ने कहा कि नहीं, ये नज़रसानी दरख्वास्तें आई हैं, इनको हम समाअत के लिए मंजूर करते हैं। इब्तदाई समाअत के लिए दरख्वास्तें मंजूर हुई तो उन्होंने कहा अब हम इस पर नोटिस भी जारी करते हैं। तो अब 11 ने नोटिस जारी किए, 11 इसको सुनेंगे, 2 जो है उन्होंने सुने बगैर अपना माइंड अप्लाई किया और कहा कि हम डिसमिस करते हैं। तो इट मीन कि 13 में से 2 पहले ही समाअत में अपने फ़ैसले पे पहुंच गए और उन्हें फ़ैसला भी दे दिया कि डिसमिसल नहीं सुनते हम, हमारे मंसूर के फ़ैसले के ख़िलाफ़ किसने दरख्वास्तें दायर की हैं नज़रसानी, हमें वो कबूल नहीं है। उन्होंने उन दरख्वास्तों को मुस्तरद कर दिया। अब उनका तो फ़ैसला आ गया ना, जब फ़ैसला आ गया तो फिर वो बेंच में क्या किसके लिए बैठेंगे? सीधी सी बात है, जब नोटिस जारी नहीं किए तो जिन्होंने नोटिस जारी किए हैं वही जब मामला सुनेंगे ना। तो इसी वजह से उन्होंने ख़ुद को अलग कर लिया कि देखिए हमने अपना राय दे दिया, हमारा फ़ैसला आ गया, अब इसमें बैठने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। किसी ने उनको अलग नहीं किया था, ख़ुद अलग हुए हैं। लेकिन यूट्यूबर्स क्या कह रहे थे कि जी इनको अलग किया गया, अलहदा कर दिया गया, बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये क्या कह सकते हैं? ज़मीन आसमान के कुलाबे मिलाते हैं, झूठ बोलते हैं, इफ्तरा फैलाते हैं। अब इन लोगों से बंदा क्या कहे? तो बहरहाल ये मामला तो यूँ हुआ। फिर इसके बाद आज जब समाअत हुई
تو وہ فیصل صدیقی ہیں سنی اتحاد کونسل کے وکیل، وہ پہنچ نہیں سکے۔ وجہ وہ جی رات ایئرپلین بند ہو گئے تھے، جہاز بند ہو گئے تھے، وہ کراچی سے یہاں پہ آتے ہیں تو اس وجہ سے وہ آ نہیں سکے۔ موٹر وے بھی بند ہو رہے ہیں تو وہ کیسے آئیں؟ 3 ہفتوں کے لیے ملتوی کریں۔ یہ حامد خان نے کا کہنا تھا۔ حامد خان تحریک انصاف کے سینیٹر ہیں، وکیل رہنما بھی ہیں، اور انہوں نے کہا 3 ہفتوں کے لیے ملتوی کیا جائے۔ عدالت نے کہا نہیں، کل تک کے لیے ملتوی کرتے ہیں۔ بہرحال پھر ان کی اصلاح پہ 13 کے لیے اگلے نیکسٹ ویک کے لیے ملتوی کر دیا گیا یہ معاملہ۔ اب دوسرا اس کے ساتھ جڑا ہوا معاملہ تھا توہین عدالت کا۔ توہین عدالت کی بھی پراکسی پٹیشن ہے، ایک قسم کی، بس کیا نام ہے ان کا، وہ شوزب، کنول شوزب ہے میرے خیال میں، یہی نام ہے نا، وہ پی ٹی آئی کے جو وکیل تو نہیں ہے، ایک رہنما مانی جاتی ہے، کنول شوزب صاحبہ کا ایک درخواست ہے جو اس نے الیکشن کمیشن کے خلاف کیا ہوا ہے، چیف الیکشن کمشنر کے خلاف، کہ یہ منصور علی شاہ والے فیصلے پہ عمل درآمد نہیں کر رہے، ان کو توہین عدالت لگائی جائے۔ تو اس پہ نوٹسز ہوئے تھے، سمپل نوٹسز ہوئے تھے۔ آج اس کو معاملے پر بھی میٹر سنا گیا، تو اس پہ آج جسٹس جمال خان صاحب تھوڑے سے اگریسو تھے۔ انہوں نے وکیل الیکشن کمیشن جو ہے سبزیل سواتی، ان کو کہا کہ ہاں بھائی آپ کس کیپیسٹی میں آ گئے؟ انہوں نے کہا میں وکیل ہوں۔ کس کے؟ الیکشن کمیشن کے۔ انہوں نے کہا دیکھیں جی اس میں نوٹس ہوئے ہیں، توہین عدالت کا معاملہ ہے، تو کنڈیمنر کو ذاتی حیثیت میں آنا چاہیے۔ تو انہوں نے کہا کنڈیمنر ذاتی حیثیت میں اس وقت آتا ہے جب شوکاز نوٹس ہو، یہ تو سمپل نوٹس ہے۔ انہوں نے کہا جا آپ ہمیں بتائیں کہ قانون کیا ہے، قاعدہ کیا ہے۔ برا وکیل صاحب کیا کرتے؟ خاموش ہو گئے۔ مندوخیل صاحب نے جو ہے وہ کہا کہ ان کو پیش ہونا چاہیے، سکندر سلطان راجہ کیوں نہیں ہے، ان کو پیش ہوں۔ بہرحال اس پہ جو کانسٹیٹیوشنل بینچ کے سربراہ ہیں امین الدین خان نے کہا کہ یہ معاملہ بھی کہ شکاز نوٹس تک پہنچا نہیں ہے، ان کی ذاتی جو آمد ہے وہ ابھی متعلقہ نہیں ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ اب ہم یہ معاملہ سن نہیں رہے، ہم ایسے کو کہ اگر 13 رکنی یا 11 رکنی بینچ سنے تو پھر اپیل کدھر جائے گی، تو بہتر ہے یہ معاملہ ہم واپس بھیج دیتے ہیں کمیٹی کو۔ تو جو ججز کمیٹی ہے جو بینچ بنانے کا فیصلہ کرتی ہے کہ کون سا کیس کون سے بینچ میں لگے گا، اس کو ہم یہ واپس بھیجتے ہیں، تو وہ اب ڈیسائیڈ کرے کہ کون سے بینچ کو بھیجا جانا ہے۔ تو یہاں پہ پھر کہا گیا کہ جی وہ ریگولر بینچ کو بھجوائیں۔ انہوں نے کہا یہ بھی ہم جمال خان نے کہا کنسیڈر کر لیں گے۔ تو یوں یہ سماعت بھی جو ہے نا وہ اس وجہ پہ توہین عدالت والی چلی گئی کہ اب یہ کمیٹی کو بھیجا جائے گا، کمیٹی فیصلہ کرے گی کہ کون سے بینچ میں اس معاملے کو سماعت کے لیے لگانا ہے اور کس طریقے سے اس کی سماعت ہوگی۔ 3 رکنی بینچ ہوگا، جو بھی ہوگا وہ کمیٹی طے کرے گی۔ تو یوں یہ معاملہ بھی اپنے اختتام کو پہنچا۔ اب وہ جب بینچ بنے گا تو پتہ چلے گا۔ تو یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ تھی مخصوص نشستوں والے معاملے پہ۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ 13 مئی کو معاملہ مخصوص نشستوں کا کس سمجھ جاتا ہے، اور پھر یہ توہین عدالت والا معاملہ کب لگتا ہے اور کیسے لگتا ہے۔ بہرحال اس وقت تک آپ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔